जग्गीज उर्दू क्लास के प्लेटफॉर्म पर सभी दोस्तों और सभी बच्चों का हम तहे दिल से स्वागत और खुश आमदीद करते हैं। दोस्तों, आज आपकी स्क्रीन पर जो टॉपिक मौजूद है इसे हम नात कहते हैं और नात आपकी दरसी निसाब का सबक नंबर 4 है। आज की इस वीडियो में हम नात पर बात करने वाले हैं। ये नात आपकी निसाब में अल्ताफ हुसैन हाली ने लिखी हुई है। सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए नात किससे कहते हैं। नात उस नज़म को कहते हैं जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में या ज़िंदगी के किसी एक पहलू की तारीफ़ की जाए, उस नज़म को नात कहते हैं। या सरसरी हम यूँ कह सकते हैं, नात उस नज़म को कहते हैं जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाए। इस नज़म में अल्ताफ हुसैन हाली हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या फरमाते हैं हम जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश करेंगे कि आप सबसे पहले इस वीडियो को एंड तक देखने की कोशिश करोगे और दूसरी बात ये कि आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करोगे और दूसरों तक ये वीडियो पहुंचाने की कोशिश करोगे। तो सबसे पहला बंद जो यहाँ पर मौजूद है आपकी स्क्रीन पर, ये है वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने फराए का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई करते हुए, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करते हुए शायर क्या फरमाना चाहते हैं। कहते हैं कि दुनिया में तकरीबन 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम आए हैं, लेकिन तमाम अम्बिया में से सिर्फ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन का लक़ब मिला, रहमत का लक़ब मिला। रहमतुल लिल आलमीन, तमाम आलमों के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत करार दिया गया। मुरादें गरीबों की भर लाने वाला, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर कसब नाकस, हर गरीब, हर फ़कीर के काम आते थे और उनकी मुरादें पूरी करते थे। मुसीबत में गैरों के काम आने वाला। अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए कोई इंसान मुसीबत में होता था, परेशानी में होता था, दुख तकलीफ़ में होता था, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ की तमीज़ नहीं करते थे, इस चीज़ का फ़र्क नहीं करते थे, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते थे कि वो मुस्लिम है या गैर मुस्लिम है। दोनों के काम आया करते थे, चाहे वो मुसलमान होता या गैर होता, या यूँ कह सकते हैं चाहे वो अपना था या पराया था, हर एक के काम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी मुसीबतों में आया करते थे, परेशानियों में आया करते थे। वो अपने पराये का गम खाने वाला, यानी ऐसे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनों की फ़िक्र हुआ करती थी, पराइयों की फ़िक्र हुआ करती थी। इसमें कोई फ़र्क नहीं करता था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें कोई फ़र्क नहीं करते थे कि वो अपना है और वो गैर हैं, किसकी मदद करनी चाहिए और किसकी नहीं करनी चाहिए। बगैर किसी इम्तियाज़ के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हर एक की फ़िक्र करती थी और हर एक के काम आया करती थी। इसलिए शायर ने कहा है फ़कीरों का मलजा। मलजा से मुराद जाए पना, जो लोग फ़कीर हुआ करते थे उनके लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठिकाना जाए पनाह था, और जो ज़ईफ़ से मुराद कमज़ोर लोग थे उनकी मावा मददगार थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़ईफ़ों के, यतीमों के वाली, यानी जो यतीम होते थे, जिनका कोई मालिक नहीं होता था, जिनका कोई वाली नहीं होता था, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके वाली बनते थे और गुलामों के आका, गुलामों के मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो इस बंद में क्या फरमाया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ मुख्तसरन की, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के काम करते थे। मुख्तसरन यूँ कह सकते हैं, फ़कीरों, ज़ईफ़ों, यतीमों और गुलामों के हमदर्द और मददगार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात थी। तो दूसरी बंद में क्या देखते हैं यहाँ पर, दूसरा बंद यहाँ पर आपकी किताब पर मौजूद है। यहाँ पर लिखा है खताकार से दर गुज़र करने वाला, बद अंदेश के दिल में गर करने वाला, मफासिद का ज़ेरो ज़बर करने वाला, कबाइल का शीरो शकर करने वाला, उतर कर हिरा से सोए कोम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करते हुए शायर फरमाते हैं अल्ताफ हुसैन हाली, खताकार से दर गुज़र करने वाला, यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक को माफ़ करते थे। दरगुजर करने से मुराद क्या होता है, माफ़ करना। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर किसी से कोई खता, किसी से कोई गलती सरजद होती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिल्लाह उसे माफ़ करते थे। बद अंदेश से मुराद बुरा चाहने वाला, बद अंदेश के दिल में गर करने वाले, जो बुरा चाहने वाले लोग थे, जो फितना, फसाद और लोगों को उलझनों में डालने वाले लोग थे, उनके दिलों में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इखलाक से घर कर दिया और उनको मुतासर किया अपने इखलाक से। मफासिद का ज़ीरो ज़बर करने वाला, मफासिद से मुराद फसाद उठाने वाले, झगड़ा करने वाले, उनको कहते हैं मफासिद, फितना बर्पा करने वाले। तो मफासिद का ज़ीरो ज़बर से मुराद मिटाना, ख़त्म करना, कि अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे
ایسے اخلاق کا نمونہ پیش کیا کہ جتنے بھی مفاسد لوگ تھے وہ خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہوئے اور انہوں نے وہ فتنہ پرستی یہ چیزیں ساری چھوڑ دی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے متاثر ہو کر انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر دین لایا اور قبول کیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی کو۔ قبائل کو شیر و شکر کرنے والا، قبائل سے مراد قبیلے کی جمع، قبیلہ اس کا جمع ہے قبائل، قبائل کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شیر اور شکر، شیر سے مراد دودھ، شکر سے مراد کھانڈ یا چینی جسے ہم کہتے ہیں، جس طرح ہم دودھ اور شکر ملاتے ہیں اور ان کو ملانے کے بعد ہم کبھی ان کو الگ نہیں کر سکتے ہیں، اس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس میں قبیلوں کو ملایا۔ جو قبائل آپس میں لڑتے تھے، جھگڑتے تھے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قبائل کو آپس میں ملایا اور ایک دوسرے کے قریب قبائل کو ملا کر ایک دوسرے کے قریب لایا، اور اس طرح سے قبیلوں کا جو فتنہ تھا، صدیوں کا فتنہ ختم کر دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا میں تھے تو غار حرا میں حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس آئے تو انہیں کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق، کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پڑھے نہیں تھے تو اس لیے انہوں نے کہا کہ میں نہیں پڑھ سکتا ہوں کیونکہ میں نے نہیں پڑھا ہے۔ تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا اور پھر کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود پڑھنے لگے۔ تو غار حرا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم نازل ہوا۔ تو یہی کہتا ہے اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے اپنی قوم کی طرف آئے اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، اور انہوں نے اپنے ساتھ ایک قیمتی نسخہ ہمارے لیے قرآن پاک ہے۔ تو قرآن پاک اپنے ساتھ لا کر اپنے قوم کی طرف آئے اور اپنی قوم کے لیے ایک تحفہ لائے جسے ہم قرآن پاک کہتے ہیں۔ چوتھے بند میں کیا فرماتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے مس خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پہ قرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی آیا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ تو یہاں کیا فرماتا ہے شاعر اس بند میں، کہتے ہیں مسے خام سے مراد ہوتا ہے کچا تانبا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے کچے اور جو جاہل لوگ تھے ان کو خالص سونے کی طرح پختہ کر دیا۔ کندن سے مراد خالص سونا۔ کہتے ہیں جب عرب کے لوگ جاہل تھے، فتنہ پرست لوگ تھے، وہ طرح طرح کی برائیوں میں مبتلا تھے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کی تربیت اپنے اخلاق سے کی، اپنی تربیت سے ان لوگوں کو اس طرح نیک اور پرہیزگار بنا دیا جس طرح خالص سونا ہوتا ہے۔ اس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تربیت سے ان لوگوں کو بدل دیا جنہوں نے آخر میں یہ سمجھا کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت سے ان لوگوں نے صحیح سمجھا اور غلط سمجھا، صحیح اور غلط میں ان لوگوں نے فرق کرنا سیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت سے۔ اور آگے لکھا ہے عرب جس پہ قرنوں سے تھا جہل چھایا، قرنوں سے صدیوں سے مراد طویل مدت سے عرب میں کیا چل رہی تھی، جہالت کا زمانہ چل رہا تھا، جہالت کا دور چل رہا تھا۔ تو کہتے ہیں عرب جس پہ قرنوں سے تھا جہل چھایا، جو عرب صدیوں سے جہالت میں گرفتار تھا، پلٹ دی بس ایک آن میں اس کی آیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کی حالت ہی تبدیل کر دی، عرب کی ہوا ہی بدل دی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق سے رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا، بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی ڈر کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جہالت، اس گمراہی اور اس بے راہ روی کے دور کو بدل ڈالا اور پوری دنیا ہی بدل دیا۔ عرب کے لوگوں کی زندگی کو اس طرح بدل دیا کہ ان کو خالص سونا بنا دیا اور ان کی زندگیوں میں ایک تبدیلی لائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ یہ ہوتا ہے مس خام کو جس نے کندن بنایا۔ اس طرح سے ہم نے الطاف حسین حالی کی یہ نظم مکمل پڑھ لی اور آپ تک اس نظم کو پہنچا دیا۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ نظم ضرور سمجھ میں آئی ہوگی اور آپ سے یہی گزارش کریں گے اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں، اور آپ سے یہیں پر وداع لینا چاہتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں اگلے موضوع کے ساتھ، جب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر، شکریہ۔